नमस्कार म राधाराणी स्वागत गरुचि अर्गस न्यूज को साहित्य जीवन र कथा आउँ जीवन र कथा बुझिप साहित्य पढिबार आवश्यकता पुस्तक पुस्तकम आयोजन एवं पुस्तक मेारे पाठकको भिड पाठक निज निज मनपसन्द र बहि बाँउँछ आउँ पुस्तक मेला जतिबेला शेष पर्यायको आसिक पहचिस सही समय आमे अतिथि रूप पाछु विशिष्ट लेखक अजय मल्ला स्वागत गरुछु এবং আজে তাঁর সহ কথা হওয়া যে তাঁক বহি পুস্তক মেলার সামিল হয়েছি এবং পাঠক সংগ্রহ করছেন তাঁকর অনুভূতি কিন্তু পুস্তক মেলার নিজ বহু দেখি বহু ধন্যবাদ রাধারাণী আঠি মো পুস্তক মেলার মোটর পাঁচ গোটি বহ সামিল হয়েছি তাদের। ସବୁ ଅଲଗା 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 ଜେନର୍ର କବିତା ମାନେ ଅଛି ଲେଖା ଅଛି ବହି ଅଛି ଗୋଟେ କବିତା ସଂକଳନ ଅଛି ଯେଉଁଟାକି ଗୋଟେ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଥିମ୍ ଉପରେ ଅଛି ଗୋଟେ ନାରୀର ଯେଉଁ ଅଭିବ୍ୟକ୍ତି ଅଛି ଯେଉଁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଅଭିବ୍ୟକ୍ତି ଗୋଟେ ନାରୀ କରିପାରେ ସେମିତି ବାଉନ ଗୋଟିଏ ସମ୍ଭାବିତ ଅଭିବ୍ୟକ୍ତିକୁ ଏଲାବୋରେଟ୍ କରିକିରି ମୋର ବାଉନଟି କବିତା ଅଛି ସେ ଗୋଟେ ସଙ୍କଳନ ସେଇଟା ଉଁ ଅଛି ତା'ପରେ ଆଉ ଗୋଟେ କବିତା ଅଛି ଅଧା ତିଆରି ଘର ସେଇଟା ପ୍ରେମ କବିତା ଉପରେ ଆଧାରିତ તપરે મૂ ગોટે સ્ટોરી અ બેસિકાલી પરિચિત મોર મૂળત ગેરી મોર સ્ટોરી કલેક્શન કલેકશન નિજે કરી નાં મુ ગયા ઉપન્યાસ લખી સારી છે આઉ જે મું પ્રતિપિ જે વેબ સતરે બહોત મોર મૂળું મેક્સિમમ ફોલોઅર મોર मु म चारि चौसठ पाट बाला एसोड बाला गोटि मेगा धारावाहिक लेखिस आउँथ्यो मोर बहुत अपरिचित मुहरे जहाँको मुहे से भा बहुत पाठक पाठकपाठिक अहिले जो माने मेला मो सहित भेट हुन्छ आउँ आप ए चमत्कृत हैक मते देखिक जो अभिनंदन अभिनन्दन जनाउँछ ग्रिटिङ गरुन्छ म अभिभूत अनि आ, बहुत सुंदर कथाटे कहले जे पुस्तक पुस्तकमेल आसवापुर अनेक अचिन्हा पाठक आपण को आसी आि्हिपच्च बहुत बड़ कथा कारण पुस्तक मेल स्टल लगीक बही बिक्री हो भितर आपण को बही को पाठक बात निजे प्रकाश कर समय आपण को येकी पचारि जे ए पुस्तक मेलार आवश्यकता के लिए अनुभव कले पुस्तक मेल बहुत आवश्यकता बहुत बहुत अत्यंत आवश्यकता रही कारण पुस्तक का मेला गोटे पर्व आमे जति बहि प्रति पाठक रुचि मुचि हास्या लाग्छ त्यति गोटे गएर गोटे उत्प्रेरक गोटे भए दरकार गोटे क्याटालिस्ट दरकार एउटा घटना हेले पाठक मनले पूर्व तरङ बहिरो आवश्यकता अनुभव बेला आसी आइजाए जे एउटा मेला चाहिँ किन सिटा गोटे अवदमित इच्छा हिसाब हिसाबले थाए আমি বিভিন্ন প্রকার যে সঞ্চার মাধ্যম আছে তা মাধ্যমে বহুগুড়ি মনোরঞ্জন সামগ্রী পাই পাইও যেমন মোবাইল অনেক ভিডিও ক্লপ অডিও ক্লিপ আছে সবুজ কিন্তু যে মুদ্রিত পা সামগ্রী অ মুদ্রিক সামগ্রী প্রত্যেক যে পিলা মানে দেখি কিংবা পিলা বলে কোশি পত্রিকা পড়ি লে সেটা অবদমিত হয়ে রই যাই সেইটা উখুরাই পুড় ধরে বাহারি করা এই পুস্তকমে পরি আয়োজন সেটা বহু উৎপ্রেরক রূপে কাম করে কে আরও সেটার আবশ্যকতা অবল পুস্তকমেলা কেবল বহি ছাপা পড়া সহৃক্ত নুয়ে তা সহ সংশ্লিষ্ট বহু গুড়ে যেটা আমার সবসিডিয়ারি আলায়েড আকটিভিটিজ বি তাকে এটা প্রমোট করুচি তেমন তার আবশ্যকতা আছে। निति भाव बहुत भल कह केवल पुस्तक मेला बही छाप्वा बा बिकवे सीमित नुहे ता सहित बहुत गुड़ाए कथा सामना को आसुची तेबी जन साहित्यिक भावना आपण लेखु पाठक मानी पहुँच लेखा इस रो के मिते अपना चोंती। को आपणकर जा आरंभ होता कौन सब असुविधा सम्मुखीन आहित्य नहीं मुझे कौन से असुविधार सम्मुखीन है स्पंटानिय प्रोसेस যেটা কি ছুয়বেলু আরম্ভ হয়েছিল ডেজ্রু লেখা আরম্ভ করেছিলি কলেজ বেড়ে কলেজ পত্রিকা আমার হস্টেল ম্যগাজিন সবুয়ে লেখা প্রকাশিত করেছি থমি হয়ে আমার যে বার্ষিক সমারোহ হয়েছিল সে বেস্ট বোর্ডর পুরস্কার মতো মিছিল মু বার গোটি পুরস্কার সেতবে মোটর গোটে মুহ লা কলিকতা দেখা সেই ফঙ্শন দিন মু কলিকতা চাল যাই तो कलिकता दमदमे कनफरेन्स चा तुम सभे जे उच्चारण होऊ ला की ये पुरस्कार पूरस्कार विजेता ये पोएट्री विजेता प्रथम अजमावेळे सी दमदम प्रति प्रतिथर पुरस्कार मोर जत मकावला तेतवेळे समेत जनता जि ले छात्र जे दर्शक सर दमदम अजमाला ओडिया पोएट्री दमदम अजमा स्टोरी दमदम तो मो तर मग कहित गोटे कहाण अशी एडा सबु स्वतःस्फूर्त भारत करा मे कशी कठिन परिस्थितिर सामना हुँ कि चाकि जो लम्बा समय थिला अवधि बेले लेखा लेखालेकी प्रति पत्रिका रे हिभागीय लेखु थिली निश्चय लेकिन भितरे जो जोटा आम पत्राको दबा किम्बा निरन्तर लेखालेखिस नथिला উনিশ দুই হাজার তে আমেরিকা আমেরিকার গোটে পোয়েট্রি গোটে সাইট অল পোয়েট্রি করে সেই থেকে লং পোয়েট্রি লেখা আরম্ভ কলি লং পোয়েট্রি লেখা সে হাইকু নামক এক কবিতা ধারা পরিচিত হেলা। तपर मिस गोटे ले कहिलेखु कहीँक ममेन्ट लेखुली ले तिस साहित्यिक कन्टेन्ट रहेला देखिन्छ साहित्यिक कन्टेन्ट रहेछ बहुत बढिया रहे लेखु न काहीँक त धीरे, धीरे ओडिया लेखा जगतले प्रवेश कि आउँ हाइक्र म विश्वस्तरीय गोटे ना म्या हाइके बहुत विश्वस्तरीय मु प्रथम एशिया एसिया महादेशु एसिया आम महादेश अस् प्रथम भारतीय मारतीय जि सिकि कुकै नाम प्रतियोगिता जिताला सि गोटी नुहेँ सिकि कुकै जति गोटे ग्रान्डस्लाम इभेन्ट हुँदै आमे कि चारिटा ग्रान्डस्लाम जित्ति टेनिस थाए उम्लेडन फ्रेंच ओपन अस्ट्रेयन ओपन समि चारिटाको विश्व र सब् कुकै म प्रथम स्थान आसन कि सबै किसिम हाइक कवि जि ता पक्ष संभव नुहेँ म जापान र हाइकु मास्टर अफ दि मन्थ गोटे -गोटे मासिक कार्यक्रम थात्त जापान जोटि हाइकुर जन्मस्थल हाइकुर मोर पुरस्कार पाइली कितना हाई को बहुत लेखला विश्व स्तर में मोर ना है निजुक स्थापित कलापुर जितने मुझे देख ली एक्चुअली निज भितर भाषा निज़ लोक भाषा और लोकंर जो जिनसा अच्छी आवश्यकता अच्छी ताको पूरण करेंगे मोरी भाषा ही मत साय करें मो भाषा को फेरी आसिली और रही घर घर रही रही माने मुझे गल्प लिखिली लोक मैंने अभिभूत हेले मोर पाठक पाठिका मोदे व्यक्तिगत स्तर जमी संपर्क करती जो हिसाब से कंटाक्ट करतीटा मोर पुरस्कार आ मुझू अनुभव कै कि ये सब किसी मुझे ये

ଦୁଇଟି ଜିନିଷ ଭିତରେ ଜଣେ ଲେଖକ କଲମ ଧରିକି ଲେଖିବା ଏବଂ ବହି ପ୍ରକାଶ କରିବା ଏ ଦୁଇଟି କଥା ଭିତରେ ଆସିଯାଏ ପ୍ରକାଶକ ପ୍ରକାଶକଙ୍କ ଭୂମିକା କେତେ ରହିଛି ଏବଂ ଆପଣ ପ୍ରକାଶକଙ୍କ ନିକଟକୁ ପହଞ୍ଚିଲା ବେଳକୁ କ'ଣ ସବୁ ଅସୁବିଧାର ସମ୍ମୁଖୀନ ହୋଇଛନ୍ତି ମୁଁ ବାରମ୍ବାର ଆପଣଙ୍କୁ ଅସୁବିଧାର କଥା ପଚାରିବାର କାରଣ ହେଉଛି ଯୁବପିଢ଼ି ଜାଣିବାର ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି କାରଣ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ନିଜ ମନର କଥାକୁ ଲେଖା ମାଧ୍ୟମରେ କହିବି ହଁ ଏଇ ଯେଉଁ ତ୍ରିଭୁଜ ଅଛି ଆମର ପାଠକ ଲେଖକ ଆଉ ପ୍ରକାଶକ ତା ଧର ତା'ର ଗୋଟିଏ ପ୍ରମୁଖ ଶୀର୍ଷ ବିନ୍ଦୁ ହେଉଛି ପ୍ରକାଶକ किंतु अधिकांश प्रकाशक कहानी आमे जति कािथाउक झुलामुनि गोटिए पाण्डुलिपि धरि गए लेखक जाइछ प्रकाशक प्रकाशकर द्वार बन्द अस् जिस आमे कहाँ र पढिथु लेखक कम्बा लेखकर जो पाण्डुलिपि नै प्रकाशको देलापे प्रकाशक गोटे म देखैला भियाक डटबिन फोपाडीले एउटा आमे अतिरञ्जित है पर्मी एउटा कहाँ पढिथे किन अवस्थित बेसी कि पर्तन हुना ଏବେ ବି ଲେଖକ ଯେଉଁମାନେ ଲେଖୁଛନ୍ତି ରାତି ଦିନ ଏକାଠି କରି ଲେଖୁଛନ୍ତି ନିଜର ଭିତରର ମାନେ ହୃଦୟର ସଳିତା ଜଳିକି ଯେଉଁମାନେ ଲେଖୁଛନ୍ତି ଆଉ ସେମାନେ ସେମାନଙ୍କର ପାଣ୍ଡୁଲିପି ସେମାନଙ୍କର ଜୀବନ ସେଇଟାକୁ ଧରି ଯେତେବେଳେ ଯାଉଛନ୍ତି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗୋଟେ ଲୋହ ପ୍ରାଚୀର ଭଳିଆ ଦେଖୁଛନ୍ତି ପ୍ରକାଶକର ଯେଉଁ ଦ୍ୱାର ଗୋଟେ ପ୍ରକାଶକ ସଂସ୍ଥା ଯେଉଁଟା ଆମେ ପବ୍ଲିସିଂ ହାଉସ୍ କହୁଛେ ସେଇଟା ଗୋଟେ ଲୋହ ପ୍ରାଚୀର ଭଳିଆ ଏବେ ବି ରହିଛି त्यो से पर्ना पैसा खर्चबि बहुत कष्टले पैसा खर्च गरि निजर लेखाटी केमिति लोक जनमानस लोक सम्मुखे प्रस्तुत हे सेष्टान्त जापि कि ए बहिरो खर्च केमि हे केत पृष्ठार बही हेले र बहिले ठिक हे कही तार प्लेट तयारी गरेर केते खर्च कन्टा कौँसि जिनिसर जोटा ट्रान्सप्यारान्सी के ट्रान्सप्यारान्सी बेलकुल नै सिपिङ ला लेखक बहुत शङ्काकुल अवस्था अहिले परस्पर को पचरा पचरि हौँ केत खर्च तोर केत खर्च गोटे लेखक आउँ गए लेखक पचा तोर केत खर्च मो ठु सि एगला यही जिनिस चाहिँ आउँ प्रकाशक मैले गए छबिन्छु गोटे संख्या रे गोटिए जो एडिसन आम गोटे संस्करण संस्करणले गएर संस्करण बहुत सीमित संख्यार पुस्तक प्रस्तुत गरौँला कि पच्चिस खण्ड पचास खण्ड सतुरी खन्ड गरिस्करणगला जतिबेला लेखक पचान्छ कि मोर बही अझ कि आउँदै नै तर संस्करण ପୂର୍ଣ୍ଣ ହୋଇଗଲା ସରିଯାଇଛି ବହି ସରିଯାଇଛି ତୁମର ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂସ୍କରଣ ହେଲା ତୃତୀୟ ସଂସ୍କରଣ ହେଲା ପ୍ରତି ସଂସ୍କରଣ କେତେ ସଂଖ୍ୟାରେ ବହି ଛପାଯାଇଛି ସେଇଟା କୌଣସି ପ୍ରକାଶ ବା ଲେଖକଙ୍କୁ ଦେଉନାହାନ୍ତି आउ रयाल्टी कथा होला दूर कथा प्रकाशक जतिबेला तार गरि खर्चको कभर गरिस तापर जो मुनाफा प्रफिट एक्चुअली लेखक आउ प्रकाशक नेबार अछि सेटा गोटे लिखित अनुबन्ध गए रिटर्न एग्रिमेन्ट सही हिसाबले हेर् कथा प्रकाश म एटा ग्यारेन्टी कि ओडार कनौसि प्रकाशक लेखक सहित करू गरुना कि जति प्रफिट होलातिकि खर्च हैपर जिम्मि अधिक प्रफिट हेर्ने फर्टी सिक्सटी फिफ्टी फिफ्टी पर्सेन्ट ए रसियो आम बांटी नबु यही हिसाबले कसै अनुबन्ध नै आउँदा ते जहाँ बिक्री होला बहुत गुडा प्रकाशक मार्फत हिँड बिक्री हुन्छ प्रकाशको मर्फत बिक्री हेर्छु तपाईँ लेखक केमि जान् आमर जो आउ बाकी आधुनिक जो मैले पब्लिसर्स अहिले अलगा भाषा अस्ति गएन गएर डेक्कटप्रे जोटा कन्ट्रोल गरेको जिस देउसारसँग जाने पारे तर बहि केभ्री सिंगल कपि सोल्ड तपाईँको इन्टिमेसन सूचना आसु तेत्रै जाने पर्छ महिरो मार्केट आक्चुली मर्केट्रे डिमान्ड से बहिरो पैसाटा मते यतिकि आस्या कथा टङे बिक्री हो चारणा आस जाँदु ଆମର ଏଠି ଯାହା ହେଉଛି ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ ଯାହା ହେଇଛି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏଯାବତ ହେଇଆସିଛି ସେମାନଙ୍କ ଆଖିରେ ଅନ୍ଧପୁଟୁଳି ବନ୍ଧାଯାଇଛି କଥା ଆସୁଛି ଯେ ବହି ପ୍ରକାଶ କରିବା ଲେଖକଟିଏ ଲେଖିବା ଆଉ ତାପରେ ବହି ପ୍ରକାଶ କରିବା ଭିତରେ କିଛି ଅର୍ଥ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଉଛି ଏବଂ ସେ ଅର୍ଥ ପାଠକଙ୍କ ନିକଟରୁ ପ୍ରକାଶକ ପାଉଥିଲେ ମଧ୍ୟ ତାହା ଲେଖକଙ୍କ ପାଖକୁ ପହଞ୍ଚି ପାରୁନାହିଁ ଯାହାର ଦୂରୀକରଣ କରିବା ନିହାତି ଜରୁରୀ ହୋଇପଡ଼ିଛି ସେଥିପ୍ରତି ଆମେ ସମସ୍ତେ ସଚେତନ ହେବାର ଆବଶ୍ୟକତା ଆମେ ଏହି ପୁସ୍ତକ ମେଳାରେ ବୁଲିବା ସମୟରେ ବେଶ୍ ଅନୁଭବ ମଧ୍ୟ କରୁଛେ ତେବେ ଆପଣଙ୍କୁ ମୋର ଶେଷ ପ୍ରଶ୍ନ ରହିବ ଯେଉଁମାନେ ନୂଆ କରି ଲେଖୁଛନ୍ତି ବହି ପ୍ରକାଶ କରିବାର ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖୁଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ କ'ଣ କହି ସାହସ ଦେବେ सेमानक प्रति एक्चुअली म आई फिल पिटी अन् देम मोर दयार भव आसो अस् समे मोर सान भाइ भउ मो केही बडबि है म सहित म केही प्रकाशक हिसाबले आसेन एक्चुअली मजे गोटे लेखक म जो दुख कष्ट सब अनुभव गरि जाहर भी बही छप्याक इच्छा गरि भविष्यले गरे म के अर्थ नै गरेर इच्छा कि जोटा उत्कृष्ट साहित्य मैटाको सबैले प्रकाशित गरेर इच्छा रखे म यति कि एभल स्रोतरे काल र स्रोतले भाषि चाहिँ परिवेश दय परिवेशभित्र भाषि चाहिँ आज मेलारो जो दुर्गति म से दुर्गति मुखु सबै बहुत अपरिकल्पनीय दुर्गति एटि म जहाँ देखु ए বহুত কম লোক হাতেরে এই যে মেলা আছে কারণ প্রকাশক যদি বহি যদি বিকিপারি সে লেখক পাখ যেখকর যেটা যে শ্রম আছে শ্রম সার্থক করা হিসাবে গোটে এহসা যে গোট ফিলিং অনুভব অবার বি আমার পাখে যোগ্যতা না আমি পয়সা কম যদি বহি পাখ পাঠক পঁচি পড়ন আমি গোটে শাড়ি দোকানের কোণ কৌচে শাড়িটে দেখিনিও নক্ষিণ পছে দেখও किन यी देखिएर अवसर नै गोटे बहिको आउँ यही मेला बि संरञना देखिथि यही मेला संरञ्चना भित्र केते लेखक अस् बहि पछपटर बही बहिपा आमर जो अहिले जो आम दर्शक आसु मेला को जो भने से देखनाहारी पहचि पाउँदै तार गोटे कारण होला कि जो नक्सा तिहार जो संरञ्चना तिहारी एउटा बहुत त्रुटिपूर्ण आम देख गोटे गोटे पत्र ग्रन्यास थाए जब पत्र विन्यास थाए सूर्यर प्रति किरण प्रत्येक पत्र पत्र को जाए आम देख पत्र गए गचर आम देखा से गोटे अल्टरनेट थाए आरेजमेन्ट था स्पैराल आरेन्जमेंट था आरंजमेंट हूँ गचटी जो ठिया हुए सूर्य किरणर प्रत्येक जो किरण प्रत्येक पत्र पाखे पहुँचे কিন্তু এমি হওয়ার কথা নু কি করে পত্র সূর্য কিরণ পচবই হি না তেমন এইভা এটি এইভা সেইভাবে কিছু আরেঞ্জমেন্ট হয়েছে এটা কেবল হয়ে এটা এটা কি গোটে কি আমার অনভিজ্ঞতা যোগ হয়েছি কি আমি না কি আমি কমিটি গোটে স্টল আরেঞ্জমেন্ট হুয়ে গোটে মেলা গ্রাউন্ডে কমিটি গোটে পঙ্ বিয়াস হুয়ে তা নলেজের অভাব সেই কারণ হোক এটা মুহিনি এটা এটা শুনি হয়েছি কারণ এই যে জিনিসটা হয়েছে গোটি পটে আমি তাকে বড় দাণ্ড করে দিয়েছে বড় দাণ্ড কম अमा बडा डाण्ड जोटा से जो कुहाई छि काली रो पत्रिका जोटा पढिली बडा मर्मात हली सेते लेखे छि एटा गोटा बडा बड दान्ड मगन्नाथको जो बड दाड्ड हौटा जनसमूहको दाण्ड सठी समग्र जनता आम ओडा सबै जनताको भरिर भाइ गए दाण्ड सि छोट बड से दाण्डर भुल आउँटा बड दाण्ड कन् एउटा बड बड् दाण्ड सियाँ आमे आमे एु जो, जो मेसेज दिन्छ लेख्छ अब ए पन्ध्रटा स्टल नछु त्यो आम आगेँ त पन्ध्रटा स्टल म बड् कथा তেমু এই এই যে ত্রুটিটা রয়েছে আপনি কোণ করা মানে সেই আমি প্রথমে তা পাঁচ জন কোথা পাঁচ জন অছেন মানে আমি যেত জাতিসংঘর দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ যেত হতো আমি রাষ্ট্রসংঘ গঠন করে জাতিসংঘ ইউনাইটেড নেশন সে আমি কে দেশের বিশ্বশা প্রতিষ্ঠা হব কিন্তু সেতু কেটে মুখিয়া হাতের ভিটো পাওয়ার নিয়ে গেলে

আর্মানে খালি সে নিজের সহায়তা সে কোটি জন আমি কোড়ি জন বড় প্রকাশ আছু কারণ সেকর সপোর্ট দরকার যেত এই কালি নিজের আওয়াজ উঠাইলি যেত মোটর স্বর উত্তোলন কল সেত সে ভাবলে বোধ আমি অলগা পড়ে যাওয়া সে কোটি জনগণ নেলে এটা কোথাও জি টোয়েন্টি হয়েছে জি টোয়েন্টি নেশনস আকি যাবে যেতে राति दिन एकाठी लेखालेखु बहुत जगाइन गए बहि म अति सम्बल बिकि से सूर्य किरण पहचो नै अधिकार नै तिस बहुत गएपछि गए मेलाप नहेँ एटा गोटे भेसेड इंटरेस्ट कारण म चाहन किन व्यक्ति विषय चाहनु चाहूनी एटा एई प्रकाशन स्तरले यो समस्याटा सबैले लागिरहेको आज सि नसिरहेको म किसिम व्यक्ति विशेषको गोटे गरुना गोटे गोटे जो मनोपोल आम इकोनोमिस गए टर्मस अच्छु मनोपली डुपल्ली अलिगोपली अधिक लोक कन्ट्रोल कतिपय लोक त्यो कन्ट्रोल कि अलिगोपली कति को मनोपेसन मैले गएटियाकरण गएसे कथा पचार चाहिँ आमे बर्तमान डिजिटागु আমি কেবল পুস্তক মেলা ভিতরে সীমিত রক্ষু নিজ লেখাকে আমি সোশিয়াল মিডে নিজ লেখার বেশ প্রমোট করুছু আপনার মধ্যে সোশিয়াল মিডিয়া লেখালেখি করুবেন সে সময় আপনার কম কেবে আমি প্রকাশক উপরে নির্ভরশীল হয়েকি রই যা উচিত লেখক না সে ডিজিটাল মিডিয়ার সহযোগ নেবার আবশ্যকতা রয়েছে बहुत सुंदर कथा कहिल राधाराणी विषय विषयले मते जाने जो मैले ओडाले मते जाने गए लेखक हिसाब हिसाबले आउँ लेखक कूल लेखक भाई भाइ भणी म सहायता के जान्छ म साहित्य र गणतन्त्रीकरण सम्पूर्ण समर्थक बहुत बड समर्थक गणतन्त्र अर्थ कर्थ होलामि गणतन्त्र पलिटिकल टर्म गोटे राजनैतिक गोटे शब्द त्यो आम को बुझौँ कि अफ दि पिपुल बाइ दि पिपुल फर दि पिपुल सेमी साहित्य वि सय हो कथा সাহিত্য আম লোক দ্বাৰা হোৱা কথা লোক হোৱা आ, कथा, से ही पॉलिटिकल जो पुलिक, जोटा पॉलीटिका कनसेप्ट्रे आप्लाय करा साहित्य भी माध्यम अछि ता द्वारा संभव परछि पारे तुरंत तार परछु कमेंट परछु लाइक परछु और जो हेबा कथा बिटवीन द रीडर एंड द राइटर से इंटरेक्शन इंटराक्शनटा त्वरित रे पत्र छपऊँ कि खबर कागज लिखाटी आसूसी दिनक सेटा केबे रेफर करहनी डिजिटलाइजेशन जुग रे आम सेटा त रिफर रिफर गरिपुछ गोटे पोर्टफोलियो हेडी आमु जेमिति मु मोर प्रतिलिपि मोर जो वेब मोर पोर्टफोलियो रे लोक आसि पढुन्छ लक्षाधिक लोक कि सेटा मते मो परिचय सही आज मिसार पुरपल्ली कोनोसी जागा जेक जाय जाँसि छोटो बडा विशेष कलेज पिला कॉलेज र जियो प्लस टु लेभल माने अनि जो मो मे भ उपन्यास पढु তেমু আজ মতো এই প্রিটেড মিডিয়া প্রিটেড মিডিয়া দে মো কোশ খবরকগজু দেি ছাপা বি হয়েছে কারণ দেখি এইটি বহু ত্বরিত একদম জঙ্গলর নিয়া ভি বহ শীঘ্র তোমার যদি তোমার ভিতরে ওর্থ আছে তোমার ভিতরে লেখার কিছু ওজন নিশ্চিত ভাবে দূরক প্রসারিত হয়ে যাব তেমন ডিজাল ডিজিটালেসন যে লিটারেচর সেইটা সাহিত্য গণতন্ত্রীকরণ দিগে বহু সহায়তা ভাবু কাল ধীরে ধীরে মুদ্রিত ମାନେ ଆଭ୍ୟନ୍ତରକୁ ଆପଣ ଯେଉଁ କଥାଟି କହିଲେ ଯେ ବହି ଛାଡ଼ିକି ସମସ୍ତେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଡିଜିଟାଲ ପୋର୍ଟାଲରେ ଲେଖା ପଢ଼ୁଛନ୍ତି ତେଣୁ ଯୋଉଠି বৰ্তমান সময়তে যদি গোটেই লেখক লেখুন কবিটি লেখু ত'লে তাক দুইটি কথা বুজাবু পাৰিব যে মু লেখু মোৰ লেখা পাঠক পাখে পহঁচাইবাৰ দায়িত্ব নিজে হি মুবা পাৰিব বহুত ভাল কথাটে কয়ে কোনো দায়িত্ববান হেব পাৰিব আমি সাহিত্য সৃষ্টি কলা পৰে নিজৰ সন্তান বুলি মনে কৰুচু সেই লেখা কণু তাক লালন পালন কৰক বড় কৰিবাৰ দায়িত্ব আমাৰ হি হওঁ সাহিত্যৰ জ জয়ো চিৰা কালিত্য জীৱনৰ কথা কওঁ आउँको अनेक अनेक धन्यवाद आमको समय दिमी रोकु पुनिथ देखाहे आउने नू अतिथिको सह